अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं हुमा दुरानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे दुआ के साथ। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ऐ हमारे रब, इस माह मुबारक रबीउल अव्वल और अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हम पर रहम फरमा, हमें इत्तफाक व इत्तेहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में आपको बताएंगे हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने में बुरी तरह नाकाम हो गई है। एक माह में अशियाए खुरनोश की कीमतों में 12% तक इजाफा हो गया है। मुर्गी गोश्त दूर की बात है, आवाम दालें और सब्जियां खरीदने के भी काबिल ना रहे। महंगाई का जिन हुआ बेकाबू, अवाम की चीखें निकल गईं। मुर्गी गोश्त दूर की बात, अवाम सब्जियां खरीदने के भी काबिल न रहे। महंगाई कंट्रोल करने के तमाम हुकूमती दावे हवा हो गए। दिन ब दिन बढ़ती कीमतों ने अवाम को आठ आंसू रुला दिया। चीनी, गंदम और अशिया जरूरिया की कीमतों ने अवाम की कमर तोड़ के रख दी है। गरीब आदमी की खुराक, आटा, घी, चीनी, दालें और मौसम की सब्जियां, खासकर आलू की बढ़ती हुई कीमतों ने 2 वक्त का खाना भी मुश्किल बना दिया है। महंगाई कंट्रोल करने के मामले पर इजलास हुए, रिपोर्ट्स बनी, लेकिन अमल दरामद ना हो सका। एक माह में अशिया खुरनोश की कीमतों में 12% तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया। एक माह में वजीर आला के 8, चीफ सेक्रेटरी के 21 इजलास हुए। वज़रा और सेक्रेटरीज की ड्यूटियां लगी। 22 वज़रा और 24 सेक्रेटरीज ने विजिट ही ना किए। पंजाब के 17 अजला में महंगाई पर काबू पाने के लिए कुछ न किया गया। वजीर आला पंजाब और चीफ सेक्रेटरी को डिप्टी कमिश्नर्स और दीगर अफसरान सब अच्छा की रिपोर्ट ही देते रहे। फील्ड में मौजूद अफसरान की मुबैना मिलीभगत से रेट कई गुना बढ़े। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक का कहना है कि महंगाई को कंट्रोल करने से मुताल्लिक रिपोर्ट्स को देखते हुए एक्शन लिए जाते हैं। डिप्टी कमिश्नर्स लाहौर, गुजरांवाला, उकाड़ा और हफ्जाबाद से मुताल्लिक रिपोर्ट पर सख्त हिदायत दी हैं। तर्जुमान चीफ सेक्रेटरी पंजाब के मुताबिक रिपोर्ट से पता चला कि बाज़ अजला में आटा मुकर्ररा निर्खों से जायद पर फरोख्त हो रहा है। चीफ सेक्रेटरी ने सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया है। साबिक वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह के इंतखाबी और आबाई हल्का खैरपुर की मुतादिद सड़कें खस्ता हाली का शिकार हैं। सड़कों पर गड्ढे पड़ चुके हैं जिसकी वजह से हादसात मामूल बन गए हैं, जबकि धूल के बायस शहरी सांस की बीमारियों में भी मुब्तला होने लगे हैं। शहरी कहते हैं कई साल गुजर जाने के बावजूद उन सड़कों की न मुरम्मत की गई, न ही सड़कें तामीर हुई हैं। शहरियों ने हुक्काम बाला से मुतालबा किया है कि सड़कों की फौरी मुरम्मत कराई जाए ताकि शहरी इस अजियत से छुटकारा पा सकें। मुनाफाखोरों ने कोयटा में 1 किलो टमाटर की 260 रुपए मुकर्रर कीमत कर दी है, जिस पर शहरी शदीद तशवीश का शिकार है। रिपोर्ट करेंगे अब्दुल गनी काकिर। वादी कोयटा में गुज़श्ता 3 माह के दौरान जिले प्राइस कंट्रोल कमेटी की बेहिसी के बायस अशिया खुर्दनोश की कीमतों में 200% से जायद इजाफा हो चुका है। बुनियादी जरूरत की दीगर अशिया खुर्दनोश की तरह मुनाफाखोरों ने अब शहर में टमाटर की कीमत में भी इस कदर इजाफा कर दिया है कि लोगों की कुव्वत खरीद ही जवाब दे गई है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 100 रुपए फी किलोग्राम के हिसाब से फरोख्त होने वाले टमाटर की कीमत अब 260 रुपए तक पहुँच चुकी है और शहर में किसी भी इलाके में सरकारी नरखनामे पर कोई अमल दरामद होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। मैंने मार्केट विजिट किया, टमाटर के रेट्स बहुत हाई हैं और बिल्कुल गरीब जो है ना उसको लेने से बिल्कुल कासिर है वो, क्योंकि जब रेट सुनता है तो वो उसको जो है ना वो परेशान हो जाता है कि यार अब क्या। कोई पूछने वाला नहीं है, हालात ऐसे, महंगाई का दौर है, गरीब आदमी तो तबाह हो गया। शहरी कहते हैं कि बलूचिस्तान की मखलूत हुकूमत मसनूई महंगाई पर काबू पाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और अवाम को मुनाफाखोरों के रहमो करम पर छोड़ा गया है। गरीब आदमी जो तनख्वाह लेते हैं वो इस पे कैसे गुजारा करेंगे। सरकार को ये गुजारिश है, दरखास्त है कि एक तो तनख्वाह ज्यादा किया जाए, दूसरा कोई कमिश्नर DCO किसी टीम का इनको जो है ना इनके ऊपर रखे कि वो नरखनामा फिक्स करे, क्योंकि यहाँ पे हर आदमी अपना मर्जी का रेट चला रहा है। टमाटर की कीमतों पे बहुत इजाफा हुआ है। हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं DC साहब कमाल साहब के साथ जो वो यहाँ पे आए और विजिट कर ले। कोयटा में ताजरों का कहना है कि टमाटर की कीमत में इस बेतहाशा इजाफे की एक अहम वजह हमसाया ममालिक से टमाटर के दरामदात में कमी भी है। यही वजह है कि दस्तयाब टमाटर लोगों की जानिब से मनपसंद नरखों पर फरोख्त किए जा रहे हैं। कैमरामैन अली खान के साथ अब्दुल गनी काकर, सच न्यूज, कोयटा। महंगाई का तूफान है कि थमने का नाम ही नहीं ले रहा। चकवाल की तहसील तलागंग में भी टमाटर ने डबल सेंचुरी क्रॉस कर ली है। रिपोर्ट करेंगे आफ्ताब मलिक। तलागंग में भी बढ़ती हुई महंगाई का तूफान न थम सका। मार्केट में टमाटर ने डबल सेंचुरी बना डाली, जबकि आलू 100 रुपए किलो, गोभी 80 रुपए किलो, भिंडी 70 रुपए किलो, प्याज 60 रुपए किलो, अदरक 400 रुपए किलो, लहसुन 180 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। शहरियों का बढ़ती हुई कीमतों पर कहना था कि मुल्क भर में बढ़ती हुई महंगाई ने गरीब आदमी की कमर तोड़ कर रख दी है। महंगाई माफिया आवाम को दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ है, जबकि गरीब तबका मुसलसल महंगाई की चक्की में पिस रहा है।
शहरियों ने हुकाम बाला से बढ़ती हुई महंगाई को कंट्रोल करने के साथ साथ मसनूई महंगाई करने वाले माफिया के खिलाफ फिलफौर कार्रवाई का मुतालबा किया ताकि अवाम तक बराह रास्त रिलीफ पहुंच सके और गरीब व मजदूर तबका सुख का सांस ले सके। आफ्ताब मलिक, सच न्यूज, तलगंग। टोबर टेक्सिंग में महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। चिकन मटन तो दूर की बात, सब्जियां और फल भी गरीब आवाम की पहुंच से दूर हो गए हैं। रिपोर्ट करेंगे सुल्तान सिद्धू। हुकूमत की जानब से गरीब अफराद को रिलीफ देने के तमाम वादे झूठे साबित होने लगे। शहर में महंगाई के तूफान ने आम आदमी की जिंदगी को मुश्किल बना दिया है। सब्जी और फ्रूट की कीमतों में बेतहाशा इजाफे की वजह से आम आदमी की जिंदगी दिन ब दिन मुश्किलात का शिकार हो रही है। शहरियों का कहना है कि जिले इंतजामिया की जानब से प्राइस कंट्रोल कमेटियां बनाई गयी मगर वो गैर फाल नजर आ रही हैं। शहर में महंगाई का तूफान है और दुकानदार कारोबार ना होने का रोना रोते दिखाई देते हैं। शहरियों का कहना है कि हुकूमत की जानब से लगाए जाने वाले सहूलत बाजारों में भी नाकस क्वालिटी की शाह फरोख्त की जा रही है। पिछले साल की निस्बत अगर मुआवजा करें और कोरोना के जो मुतासरीन है उसकी वजह से कारोबार नहीं है और उसके बाद अभी जो रेट है बहुत ज़्यादा अप रेट है। अब आप देख लें कि आलू का जो रेट है वो 80 रुपए किलो के हिसाब से है। शहरियों ने वज़ीर-ए-आला पंजाब समेत आला हुकाम से सब्जी और फ्रूट की कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अली हैदर के साथ सुल्तान महमूद, टोबा टेक्सिंग। महंगाई के सताए आवाम को रिलीफ न मिल सका। ठंडूजाम में यूटिलिटी स्टोर्स पर एक माह से चीनी दस्तयाब न होने के बायस शहरी महंगे दामों ओपन मार्केट से चीनी खरीदने पर मजबूर हैं। रिपोर्ट करेंगे जुनेद अली। आवाम को रिलीफ फराहम करने के दावे धरे के धरे रह गए। टंडूजाम में यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी नायाब हो गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर एक माह से चीनी दस्तयाब न होने की वजह से शहरी परेशान हैं और महंगे दामों ओपन मार्केट से खरीदने पर मजबूर। हम गरीब आवाम कहाँ में जाए, अपना दुकानों से चीनी लेते हैं 110 रुपए किलो मिलती है, तो इतनी महंगी वो भी कहीं है कहीं नहीं है। हम हुकूमत से अपील करते हैं कि यूटिलिटी स्टोर पे चीनी फराहम की जाए। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए और खोखले दावों के बजाय सही मानों में आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए। मुर्गी के गोश्त की कीमत को भी पर लग गए हैं। मियांवाली की तहसील पिपला में मुर्गी का गोश्त 280 से 300 रुपए फी किलो में फरोख्त हो रहा है। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद आसिफ। पिपला में मुर्गी के गोश्त को भी पर लग गए। रेट लिस्ट पर मुर्गी का गोश्त 254 रुपए फी किलो, जबकि मार्केट में शहरियों को 280 से 300 रुपए फी किलो के हिसाब से मुयस्सर आने लगा। ये जो महंगाई हो रही है इस पे कंट्रोल करें और इंतजामिया को मजीद सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत करें। गोश्त की मुर्गी वाले की आती है 253 रुपए 52 रुपए, लेकिन दुकानदार 300 रुपए बेचते हैं। 300 रुपया बहुत महंगा है। गरीब बंदे चक्की में पीस कर रह गए हैं। मेहरबानी करें, इमरान खान से रिक्वेस्ट है मुर्गी के रेट को कुछ कम किया जाए। शहरियों ने अशाए खुर्दनोश की आए रोज बढ़ती कीमतों पर अफसोस का इजहार किया है और इसे हुकूमत की नाकिस कारकर्दगी करार दिया। शहरियों का कहना है कि मुर्गी की कीमतें हो या जरूरियात जिंदगी की दीगर अशिया, हर चीज की कीमत को पर लगे हुए हैं। शहरियों ने अशाए जरूरत की कीमतों को कंट्रोल करके अवामी मुश्किलात के अजाला का मुतालबा किया है। कैमरामैन अब्दुल गफ्फार भच्चर के साथ मोहम्मद आसिफ, सच न्यूज, तहसील पिपला। जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में मुसलसल इजाफे से हैदराबाद के शहरी परेशान हैं। रिपोर्ट करेंगे जहांजेब अली। जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में आए दिन इजाफा होता जा रहा है। अद्वियात साज कंपनियों और ड्रग माफिया के सामने हुकूमत बिल्कुल बेबस दिखाई दे रही है। हैदराबाद में भी शुगर, ब्लड प्रेशर, हेपेटाइटिस और दीगर कई अद्वियात की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं। गरीब आदमी जो कि पहले ही बेरोजगारी की चक्की में पिस रहा है, तो आए दिन अद्वियात की बढ़ती कीमतें किसी अजियत से कम नहीं। शहरियों का कहना है कि हुकूमत ड्रग माफिया को लगाम दे और आए दिन बढ़ती हुई अद्वियात की कीमतों को रोका जाए। दवाई जो आज से 10 साल पहले जो दवाई 100 रुपए का या 60 रुपए का कोई सिरप मिलता था, अब उसके जगह में वो सिरप 300 350 का है। डायबिटिक की है या ब्लड प्रेशर की है या बहुत से लोग हैं, क्योंकि ये तो कॉमन डिजीजेज हैं, तो कॉमन डिजीजेज के लिए तो मेरे ख्याल से रेट्स और सब्सिडाइज करने चाहिए गवर्नमेंट को एज कम्पेयर टू कि इसको बढ़ाया जाए। जो 200 वाली थी वो 400 रुपए की हो गई है, जो 600 वाली थी वो 1000 रुपए की हो गई। इस पे कम नहीं हो रहा है ना। अब ये रेगुलर इस्तेमाल में आती है, अब बेचारा आटा खरीदेगा, मेडिसिन खरीदेगा। लोग ऐसे परेशान आते हैं कि उनके पास पैसे नहीं होते। शहरियों ने वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान से मुतालबा किया है कि जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों को कंट्रोल किया जाए ताकि शहरी अपने प्यारों का इलाज करवा सके। कैमरामैन इश्तियाक हुसैन के साथ जहांजेब अली, ब्यूरो चीफ, सच न्यूज, हैदराबाद।
महंगाई की चक्की में पिसे अवाम की मुश्किलात कम ना हो सकी। हुकूमत की जानिब से अद्वियात की कीमतों में इजाफे से मरीज परेशान है। रिपोर्ट करेंगे मुनीर हुसैन। महंगाई की पिसी हुई अवाम अद्वियात की कीमतों में इजाफा का सुनकर मजीद परेशान हो गई। वफाकी हुकूमत की जानिब से अद्वियात की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। दिल, ब्लड प्रेशर, शुगर और हत्ता के सर दर्द की अद्वियात में भी कीमतों में इजाफा कर दिया गया, जिससे शहरी परेशान दिखाई देते हैं। हत्ता के कुव्वत खरीद तक खत्म हो गई। ये हर चीज महंगी थी कि ये देखो सही, ये 150 दाना ये जरिए अपना दवाई 150 दी हूँ 200 की कीमत ठीक ही है। हालात बहुत खुशीदा थी ने पान गरीब क्या करे। पहले मेडिसिन 60-70 रुपए की, 80 रुपए की, 100 रुपए की मिल रही थी, अब वो 200 रुपए की मिल रही है। पहले भी गवर्नमेंट ने मेडिसिन सारी महंगियाँ की हैं, अब फिर गवर्नमेंट ने तकरीबन 25-30% महंगी कर दी है। गरीब आवाम परेशान है, गरीब बंदे के पास पैसा नहीं है तो हर बंदा परेशान है। मिलती थी पहले 200 की, अब 300 की मिल रही है। हुकूमत को चाहिए कि जो है ना गरीब आवाम पर रहम करें कुछ। जनरल सेक्रेटरी मेडिकल एसोसिएशन का कहना है कि अद्वियात की कीमतों में इजाफे की वजह से लड़ाई झगड़ा मामूल बन गया है। अद्वियात की कीमतों में तकरीबन 40 से 50% तक इजाफा हो चुका है और दुकानों पर आए रोज दुकानदारों और ग्राहकों के दरमियान लड़ाई झगड़े मामूल बन गए हैं। हुकूमत की तरफ से अद्वियात की कीमतों को कंट्रोल करने वाला इदारा ड्रैप मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। अद्वियात की कीमतों को कंट्रोल करने वाला इदारा ड्रग रेगुलेटर अथॉरिटी कीमतों में कंट्रोल करने में बिल्कुल नाकाम हो चुका। महंगाई से महंगाई होती जा रही है और इलाज भी महंगा होता है। बचाने वाली अद्वियात महंगी होने से शहरी बहुत परेशान है। हुकूमत को चाहिए कि इंसानी जिंदगी बचाने वाली अद्वियात सस्ती की जाए ताकि अवाम तक उसकी रसाई हो सके। कैमरा टीम के हमरा मुनीर हुसैन, सच न्यूज़ सिनावा। महकमा शाहरात की गफलत के बायस खैरपुर शहर की मुतादिद सड़कें टूट फूट का शिकार हैं, जिसके बायस शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रिपोर्ट करेंगे अली गौहर। साबिक वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह के इंतखाबी और आबाई हल्का खैरपुर की मुतादिद सड़कें खस्ता हाली का शिकार हैं। सड़कों पर गड्ढे पड़ चुके हैं, जिसकी वजह से हादसात मामूल बन गए हैं, जबकि धूल के बायस शहरी सांस की बीमारियों में भी मुब्तला होने लगे हैं। अफसोस जैसी बात है कि ये शहर खैरपुर एक साबका सीएम का शहर था। 5 सालों से जो रोड जिनका काम चल रहा था वो अभी तक मुकम्मल नहीं हुए। शहरी कहते हैं कई साल गुजर जाने के बावजूद उन सड़कों की न मरम्मत की गई, न ही सड़कें तामीर हुई हैं। सारे जो रोड हैं उनमें खड्डे पड़े हुए हैं, इतनी ट्रैफिक जाम है और इतनी ट्रैफिक और गाड़ियों के लिए मसले हैं जो 6-8 माह से क्यों उनको सही तरीके से बना नहीं पा रही। अगर वो बन जाते तो पब्लिक के लिए जो दुश्वारी है, पब्लिक के लिए जो परेशानी है वो खत्म हो सकती है। शहरियों ने हुक्काम बाला से मुतालबा किया है कि सड़कों की फौरी मरम्मत कराई जाए ताकि शहरी इस अजियत से छुटकारा पा सकें। वजीर माल सरदार फारूक सिकंदर के आबाई गाँव की आवाम बुनियादी सहूलियात से महरूम है। सड़कें पुख्ता न होने के बायस इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रिपोर्ट करेंगे गुलाम मुर्तजा। आज़ाद कश्मीर के इलाके निक्याल और मौजूदा वजीर हुकूमत सरदार फारूक सिकंदर के आबाई गाँव में अवाम बुनियादी सहूलियात से महरूम। करेला पोठी गली और इससे मुल्हिका गाँव को जाने वाली सड़क पुख्ता न होने के बायस अवाम इलाका को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हम ये गुजारिश हुकूमत वक्त से कर रहे हैं कि हमारे मसाइल को जो उस पर तवज्जो दीजिए और अवलीन जो हमारे जो मसाइल में से असर ये सड़क ही है। कई मीलों सफर पैदल तय करने के बाद लोग अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं। जब कोई बीमार हो जाए तो उसको अस्पताल तक ले जाने में भी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। नीचे तक बहुत बड़ा गांव है और बहुत बड़ी आबादी है। ये इन लोगों का ये मुतालबा है कि अगर ये जो लीडर जो सियासतदान आएगा इस सड़क को पहले बनाएगा हम उसको हमेशा के लिए वोट देंगे। और जदीद में भी अवाम पत्थर के जमाने की जिंदगी गुजारने पर मजबूर। अवाम इलाका ने वजीर हुकूमत सरदार फारूक सिकंदर से सड़क को पुख्ता करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन शहजाद चिप के साथ गुलाम मुर्तजा, सच न्यूज़, आज़ाद कश्मीर। मुजफ्फरगढ़ की तहसील चौक सरवर शहीद के बेशतर इलाकों में सुई गैस न होने के बायस इलाका मकीन दौरे जदीद में भी लकड़ियां जलाने पर मजबूर हैं। रिपोर्ट करेंगे चौधरी साजिद अली। चौक सरवर शहीद के बेशतर इलाके सुई गैस कनेक्शन से महरूम हैं। महकमा की जानब से मोहल्लों में सुई गैस की पाइप लाइनें नहीं बिछाई गई। शहरी महंगे दामों लकड़ियां खरीद कर जलाने पर मजबूर हैं। सुई गैस की पाइप लाइनें न होने के सबब शहरियों को न्यू कनेक्शन लगवाने में शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। पांचमला स्कीम, हाफजाबाद, गला मंडी के बेशतर इलाका जो सराउंडिंग्स में लगता है और शहर के दीगर एरियाज में बहुत से गली मोहल्लों में सुई गैस की लाइन नहीं बिछाई गई है। तो हम लोग मजबूरी की हालत में अब महंगे LPG सिलेंडर्स ख़रीद कर हम इस्तेमाल कर रहे हैं या लकड़ी इस्तेमाल करते हैं।
تو میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ مہربانی کریں اور ہمیں اس مصیبت سے نجات دلائیں. شہریوں کی جانب سے متعدد بار سوئی گیس حکام اور منتخب نمائندگان کو صورتحال سے آگاہ کیا گیا مگر تاحال کوئی عملی کام شروع نہ ہو سکا. چوک سرور شہید کے باسیوں نے ضلعی انتظامیہ اور منتخب نمائندگان سے مطالبہ کیا ہے کہ جن گلی محلوں میں سوئی گیس کی پائپ لائنیں نہیں بچھائی گئیں وہاں پر سوئی گیس کی پائپ لائنیں بچھائی جائیں اور نئے کنیکشن جو ہیں وہ بحال کیے جائیں تاکہ شہری جو ہیں وہ سوئی گیس کی سہولت سے مستفید ہو سکیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری ساجد علی، سچ نیوز، چوک سرور شہید. جہلم میں آج کے ترقی یافتہ دور میں ایک ایسا علاقہ بھی ہے جہاں لوگ دریا کو عبور کرنے کے لیے ڈولی کا استعمال کرتے ہیں. علاقہ مکین اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کر دریا عبور کرتے ہیں. علاقہ مکینوں نے پل تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا ہے. رپورٹ کریں گے بابر حسین. آج کے ترقی یافتہ دور میں بھی جہلم میں ایک ایسا علاقہ جو بنیادی سہولیات سے محروم ہے. 8 دیہات اور 25,000 کے قریب آبادی والا وچلا بیلا آج بھی بنیادی سہولت سے محروم ہے. چھوٹے سے دریائے جہلم کے ٹکڑے پر ایک پل نہیں بنایا جا سکا جو عرصہ دراز سے شہریوں کا مطالبہ ہے. لوگ اپنی زندگیاں رسک میں لے کے یہ دریا عبور کرتے ہیں اور طلبہ اس ڈولی پہ جانے پہ مجبور ہے. ڈولی کا ایک طرف کا کرایہ 40 روپے جو کہ ناقابل برداشت ہے لیکن مجبوراً یہاں سے لوگ دریا عبور کرتے ہیں. اس کو سر ترجیحی بنیادوں پہ جو ہے اس کو حل ہونا چاہیے کیونکہ یہ لوگ کافی مسائل کا شکار ہیں. یہ لفٹ جو ہے لفٹ کی وجہ سے ہی آ رہے ہیں یہ لوگ. اگر یہاں پہ پل ہو جائے تو یہ ان کے لیے کافی سہولت ہو جائے گی. جی ڈیفینیٹلی جی یہاں پہ ہائی اسکول کی بھی ضرورت ہے اور یہاں پہ آپ دیکھیں لفٹ ایک قسم کا خطرہ ہے. یہاں پہ کراس کرتے ہیں تو نارمل جو بندہ یہاں پہ جاتا ہے ایک قسم کا اپنی جو جان ہتھیلی پہ رکھ کے جو دریا کراس کرتا ہے پھر آگے جائیں پھر آگے ایک اور دریا ہے پھر کراس کرنا پڑتا ہے تو لوگوں کو بہت زیادہ مسائل ہیں. ترقی یافتہ دور میں آج بھی وچلا بیلا کے رہائشی بنیادی سہولیات سے محروم ہے. یہاں پہ پل بھی نہیں بنایا جا رہا اور منتخب نمائندے ہر دفعہ یہاں پہ لالی پاپ دے کے چلے جاتے ہیں کہ وہ پل بنائیں گے لیکن افسوس کی بات ہے تقریباً 7 سے 8 دیہات اور 20 سے 25,000 کی آبادی کے لیے یہاں پہ پل نہیں بنایا جا رہا. یہ لمحہ فکریہ ہے. کیمرہ مین سنان علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز، جہلم. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر ایک بریک کے بعد. آپ رہیے. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کوہاٹ میں موبائل سروس بحال ہونے سے علاقہ مکینوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. رپورٹ کریں گے علی بنگش. کوہاٹ کے سنگم پر واقع علاقہ کچائی میں موبائل سروس بحال ہونے سے عوامی رابطوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. علاقے کے طلباء کا کہنا ہے کہ اب ہم بآسانی آن لائن کلاسز اور دیگر تعلیم حاصل کر سکیں گے. موبائل سروس بحال ہونے سے ہمارے پورا جو کچائی ہے وہ بہت خوش ہے. اب انٹرنیٹ پر تعلیم کر سکتے ہیں. اب سب نیٹ ایسے یوز کر رہے ہیں. وائی فائی یہاں نہیں تھا ابھی یہ اچھی بات ہے ٹاور لگ گئی ہے. اس موقع پر عامائدین کا کہنا ہے کہ موبائل سروس کے بحال ہونے سے جہاں دوریاں اور فاصلہ کم ہوں گے وہاں علاقے کی ترقی کے نئے باب کا بھی آغاز ہوگا. میں جوش اور ولولے ہیں. لوگ بہت خوش ہیں. ترقی کا ایک دور ہے جو ہم اس سے محروم تھے. ہم اس ٹیم ورک میں جو سید حسین رضا شینو کے نام سے مشہور ہے یا عارف رضا احمد علی وغیرہ ہم سب اس میں شریک تھے لیکن میں خود یہاں پر موقع پر موجود نہیں تھا. کافی عرصے سے ہم یہ جدوجہد کر رہے تھے. دور جدید میں یقیناً موبائل سروس کا کردار کسی بھی علاقے کی تعمیر اور ترقی میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے. کوہاٹ کی درافتاد علاقے کچائی میں موبائل سروس کے بحال ہونے سے یقیناً پسماندگی کا بھی خاتمہ ہوگا اور اپنے پیاروں سے بھی فاصلے کم ہوں گے. علی بنگش، سچ نیوز، کوہاٹ. املوک جو کہ ذائقہ دار بھی ہے اور فائدہ مند بھی. پھلوں کی سرزمین ضلع دیرلور میں جاپانی پھل پک کر تیار ہو گیا ہے جو ملک بھر میں سپلائی کیا جا رہا ہے. رپورٹ کریں گے رحمت اللہ سواتی. پھلوں کی سرزمین ضلع دیر میں املوک کا پھل تیار ہو گیا ہے جو کہ مارکیٹ میں سپلائی کیا جا رہا ہے. پروٹین سے بھرپور اس پھل کو جاپانی پھل بھی کہا جاتا ہے. املوک موسم سرما کے ایک ایسا ذائقہ دار پھل ہے جو اپنے اندر طاقت اور توانائی کا خزانہ رکھتا ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ بچوں بڑوں سب کا پسندیدہ پھل ہے جبکہ مقامی افراد کے ساتھ ساتھ سیاح بھی اسے بہت پسند کرتے ہیں. جاپانی پھل ہے اور اچھا ہے اور مختلف شہروں میں اس کا ہم سپلائی کرتے ہیں. چونکہ جاپانی پھل کا موسم شروع ہوا ہے تو میں یہاں پر آیا ہوں اپنے دوستوں کے لیے یہاں سے جاپانی پھل خرید رہا ہوں. املوک کا سیزن ستمبر سے شروع ہو کر دسمبر تک جاری رہتا ہے. اس پھل کو پیک کر کے ملک کے مختلف حصوں کو سپلائی کیا جاتا ہے. مارکیٹ میں املوک کی قیمت کم ہونے اور کاشتکاروں کے پاس سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے املوک کے باغات تیزی کے ساتھ ختم ہو رہے ہیں. سوات کے باغوں میں لگا زیتون پک کر تیار ہو گیا. پھلوں کی سرزمین وادی سوات میں کاشتکاروں نے جنگلی زیتون کے پودوں میں پیوند کاری کا تجربہ کیا جو کامیاب رہا. رپورٹ کریں گے اقبال خان.
سوات میں ان دنوں زیتون کی فصل تیار ہے جسے درختوں سے اتارنے کا عمل جاری ہے. زیتون جو پھل بھی اور دوا بھی، جس کے تیل میں دل کے امراض، جوڑوں کے درد اور ایسے کئی بیماریوں کا علاج ہے اور کاشتکاروں کو دیگر پھلوں کے مقابلے میں مؤثر قیمتی زر مبادلہ بھی حاصل ہوتا ہے. زیتون کے اس اہمیت کو دیکھتے ہوئے سوات نجگرام کے رہائشی شہاب الدین نے جنگلی زیتون میں پیوند کاری کی ہے، جس کے مطابق اس کا تجربہ کامیاب رہا. نجگرام میں میں نے تقریباً 400-500 پودے زیتون کے لگائے ہیں جو ابھی پل دے رہے ہیں، اور اس پل کو ہم منگورا لے جا کے اس سے تیل نکالتے ہیں، کھانے کے لیے، کھانے پکانے کے لیے، مالش کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. زیتون کا درخت انتہائی سخت موسمی حالات میں بھی اپنا وجود برقرار رکھتا ہے. اس سدا بہار درخت کی عمر تقریباً 3000 سال ہے. زیتون کے ایک پودے سے 25 سے 50 کلو گرام مؤثر پیداوار حاصل کی جا سکتی ہے. ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ اور بھی ہمارا علاقہ جو ہے نا یہ زیتون کے لیے موزون ہے، ہمارے ساتھ تعاون کرے اور بھی باغ لگائیں گے، انشاءاللہ علاقے کو پیدا ہوگا، لوگوں کو پیدا ہوگا. زرعی تحقیقاتی مرکز سوات میں زیتون کے پھل سے تیل نکالنے کے لیے جدید مشینری لگائی گئی ہے، جہاں 15 کلو گرام زیتون سے 1 لیٹر تیل نکالا جاتا ہے. اگر حکومت سوات کے کاشتکاروں کو زرعی سہولیات فراہم کر کے اس کے پیداوار کو بڑھائے تو اس کے پھل سے حاصل ہونے والا تیل نہ صرف مقامی ضروریات کو پوری کر سکتا ہے بلکہ اس کو برآمد کر کے قیمتی زر مبادلہ بھی حاصل کیا جا سکتا ہے. زرعی ماہرین کے مطابق سوات کی آب و ہوا زیتون کی فصل کے لیے انتہائی موزون ہے. اگر حکومت اس طرف توجہ دے تو اس میں مزید اضافہ کیا جا سکتا ہے. اقبال خان، سچ نیوز، نجگرام، سوات. گنے کی فصل پک کر تیار ہو گئی. مظفر گڑھ کی تحصیل کوٹ ادو میں کاشتکار روایتی طریقے سے گڑ بنانے میں مصروف ہے. رپورٹ کریں گے اسحاق کاظمی. کوٹ ادو میں کاشت کی گئی میٹھی رس بھری گنے کی فصل پک کر تیار ہو گئی. دیہاتی علاقوں میں روایتی طریقے سے گڑ تیار کیا جانے لگا ہے. گنے سے گڑ کی تیاری کا مرحلہ انتہائی کٹھن ہے جس کا اندازہ عام آدمی نہیں لگا سکتا. کسان کو سال بھر دن رات ایک کر کے کماد کی فصل کا خیال رکھنا پڑتا ہے. فصل تیار ہونے پر گنے کو بیلنے میں ڈال کر اس کا رس تیار کیا جاتا ہے. رس نکلنے کے بعد گنے کے چھلکے دھوپ میں سوکھنے کے لیے رکھ دیے جاتے ہیں جن کو بعد میں گڑ بنانے کے لیے بطور ایندھن استعمال کیا جاتا ہے. گنے کے رس کو ایک بڑی کڑاہی میں ڈال کر خوب پکایا جاتا ہے. یہ رس گاڑھا ہو جائے تو لکڑی کے سانچے میں ڈال کر ٹھنڈا کیا جاتا ہے جس کے بعد گڑ کی ڈلیاں تیار کی جاتی ہیں. کاشتکار کہتے ہیں چینی کے ریٹ تو بڑھ گئے ہیں لیکن گنے اور گڑ کے مناسب دام نہیں ملتے. کاشتکاروں نے حکومت سے ریلیف پیکج کا مطالبہ کیا ہے. فرانس میں گستاخانہ خاکوں اور فرانسیسی صدر کی جانب سے متنازع بیان پر ملک بھر میں احتجاج اور ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے. شہری حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ فرانس سے سفارتی تعلقات ختم کریں اور مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے. حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جان بھی قربان. گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف عاشقان مصطفیٰ سراپا احتجاج. صادقآباد میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف ریلوے چوک پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرے میں جماعت اسلامی کے کارکنان، شہریوں اور بچوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. احتجاجی مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے. بنوں میں گستاخانہ خاکوں کے خلاف وکلا برادری نے اللہ چوک سے لے کر کچہری تک ریلی نکالی. مظاہرین نے گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور فرانسیسی صدر کا پتلا بھی نظر آتش کیا. حافظ آباد کے نواحی علاقے رسول پور تارڑ میں بھی گستاخانہ خاکوں اور فرانسیسی صدر کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ آقا دو جہان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کوئی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا. حکومت فرانس کی مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کرے اور فرانسیسی سفیر کو فوری طور پر ملک بدر کیا جائے. فرانس کی جانب سے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف ساہیوال میں رکشا یونین نے ریلی نکالی اور احتجاجی مظاہرہ بھی کیا. رپورٹ کریں گے بابر صدیقی. فرانس کی جانب سے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف رکشا یونین نے صدر چوک میں احتجاجی مظاہرہ کیا اور ریلی نکالی. ریلی صدر بازار سے شروع ہو کر مختلف بازاروں سے ہوتی ہوئی جوگی چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی. ریلی کے شرکا نے فرانس کے خلاف شدید نعرے بازی کی. ریلی کے شرکا نے بینر اٹھا رکھے تھے جن پر گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف تحریریں آویزاں تھیں. احتجاجی مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت کو فرانس کے ساتھ سفارتی تجارتی تعلقات کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. بابر صدیقی، سچ نیوز، ساہیوال. فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف لیا کے علاقے میں بھی ریلی نکالی گئی. رپورٹ کریں گے خضر حبیب. فرانس میں گستاخانہ خاکوں اور فرانسیسی صدر کے خلاف جماعت اسلامی کروڑ لالسن کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی. اس موقع پر مبشر نعیم چودھری نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان فوری طور پہ فرانس کے سفیر کو واپس بھیجے، تجارت پر پابندی لگائی جائے اور جو موجود مصنوعات ہیں ان کی فروخت پر بھی پاکستان میں پابندی لگائی جائے. مسلمانان عالم اس بات پر ناخوش ہیں اور وہ کسی طرح بھی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں.
اور شدید رد عمل آ رہا ہے. حکومت کو بڑے فیصلے کرنے چاہیے. احتجاجی ریلی کے شرکا نے فرانس مرد آباد، فرانسیسی صدر مرد آباد کے نعرے لگائے. ریلی تکبیر چوک سے نکالی گئی جو چنڈی موڑ پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی. کیمرہ مین محمد ساجد کے ساتھ خضر حبیب خان، سچ ٹی وی، کروڑ لال ایسن. آقائے دو جہاں قیامت کی خوشی میں لاہور میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا. محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صدارت رفیع گروپ کے چیئرمین عقیل چودھری نے کی. آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشی میں رفیع گروپ کے زیر اہتمام رفیع گروپ بلڈنگ لینڈ مارک پلازا جیر روڈ لاہور میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا. محفل میلاد مصطفیٰ کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا. علماء کرام نے محفل میلاد مصطفیٰ کے شرکا سے خصوصی خطاب کرتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فضیلت پر روشنی ڈالی اور حضور اقدس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن اخلاق اور عملی زندگی کی بیشتر مثالوں سے حاضرین کے قلوب کو منور کیا. محفل میلاد مصطفیٰ میں معززین علاقہ، تاجر برادری اور سیاسی سماجی شخصیات سمیت شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں کیک بھی کاٹا گیا اور رفیع گروپ کے چیئرمین عقیل چودھری کی جانب سے لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا. میاں چنو میں تحریک پاسبان اہل سنت کے تعاون سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا جس میں مشہور و معروف نعت خواہوں نے گلہائے عقیدت پیش کر کے سماع باندھ دیا. اتنا تو اثر ہو جائے. میاں چنو میں تحریک پاسبان اہل سنت کے تعاون سے محفل ذکر میلاد النبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلہ میں طیب چودھری چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل ضلع خانے والوں کی رہائش گاہ میاں چنو پر شاندار محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا جس میں مشہور و معروف نعت خواہ نے گلہائے عقیدت پیش کر کے محفل کا سماع باندھ دیا. خصوصی خطاب مفتی مولانا محمد رفیق احمد شاہ مالی نے کیا. محفل کے شرکا میں چودھری جمشید شوکت جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی ضلع خانے وال، مہر نجف دلو چیئرمین مارکیٹ کمیٹی ایس ایچ او تھانہ سٹی میاں چنو آصف چوہان، ملک وحید احمد، منشا خاک صاحب، چودھری آصف ظہیر، شہزاد بشیر چیمہ اور دیگر معززین علاقہ نے بھرپور شرکت کی. اختتام پر ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی. ملک میں کورونا کی دوسری لہر میں تیزی آنے لگی. گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 807 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. ایکٹیو کیسز کی تعداد بڑھ کر 12,121 ہو گئی. وائرس سے مزید 11 افراد جان کی بازی ہار گئے. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کورونا کے تازہ اعداد و شمار جاری کر دیے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 807 نئے کیس ریکارڈ کیے گئے. ملک بھر میں کورونا کیسز کی مجموعی تعداد 3,32,993 ہو گئی ہے. پاکستان میں اس وقت کورونا کے ایکٹیو کیسز کی تعداد 12,121 ہو گئی ہے. وائرس سے تاحال 3,14,066 کورونا متاثرین صحت یاب ہو چکے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے 11 افراد جاں بحق ہوئے. وائرس سے جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 6,806 ہو گئی ہے. گزشتہ روز ملک میں کورونا کے 21,688 ٹیسٹ کیے گئے. سندھ میں کورونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 1,45,475 ہو گئی. پنجاب میں مریضوں کی تعداد 1,04,016 رپورٹ. KPK میں کورونا وائرس سے متاثر مریضوں کی تعداد 39,458. بلوچستان میں 15,896 ہو گئی. اسلام آباد میں کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 19,818. آزاد جموں کشمیر میں 4,082 اور گلگت بلتستان میں 4,248 ہو گئی. گھوٹکی میں محمد پور کے قریب نہر میں شگاف پڑنے سے سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں زیر آب آ گئی. گھوٹکی میں محمد پور کے قریب نہر میں 16 کے مقام پر 20 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا. اطلاع کے باوجود میں محکمہ انہار عملہ نہ پہنچ سکا جس سے سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی گنے اور گندم کی فصل شدید متاثر ہوئی. سچ نے جگایا تو انتظامیہ کو ہوش آیا. بھونگ کے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول کی خبر نشر ہونے کے بعد انتظامیہ حرکت میں آ گئی. گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول بھونگ کی عمارت کی صفائی کا کام شروع کر دیا گیا جبکہ انتظامیہ کی جانب سے اسکول کی عمارت جلد فعال کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی گئی. جنگ میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے چور اور ڈکیت گینگ کے 64 ملزمان گرفتار کر لیے. ملزمان کے قبضے سے 1 کروڑ سے زائد کا مال مسروقہ برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا گیا. جنگ میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے چور اور ڈکیت گینگ کے 64 ملزمان گرفتار کر لیے. پولیس نے ملزمان سے 56 موٹر سائیکل، کاریں، نقدی اور 1 کروڑ سے زائد مالیت کا مال مسروقہ برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا. مچھلی انسانوں کی غذائی ضرورت میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے لیکن بڑھتی ہوئی مہنگائی کے پیش نظر مچھلی بھی عوام کی قوت خرید سے باہر ہو گئی ہے. رپورٹ کریں گے محمد اقبال. سردی کی آمد ہے،
जैसे ही मौसम बदलता है फल सब्जियां और बहुत सारे फ्रूट मौसम के मुताबिक बदल जाते हैं, लेकिन सर्दियों की एक खास सौगात मछली भी है। बहावलपुर शहर की मेन शाहराहों के ऊपर और मुख्तलिफ मार्केटों में कई किस्म की मछलियों के स्टॉल सज जाते हैं। लोग मछली खरीदने की ख्वाहिश तो रखते हैं, लेकिन मछली के महंगे दाम होने की वजह से इसको खरीदने की इस्तात नहीं रखते। पिछले साल के बनिस्बत काफ़ी महंगाई बढ़ी है, लाइक ऑलमोस्ट आप कह लो 25% हर चीज़ में इजाफा, स्पेशली मछली की बात करें। लेकिन अब ऑब्वियसली सीज़न है, सीज़न सारा 4 महीने का रहना है, तो मछली ऑब्वियसली वाइट मीट है तो हम लोग तो प्रेफर करते हैं। इस साल मछली के रेट में पिछले साल के मुकाबले में 50 रुपए किलो इजाफा हो गया है। जो मछली पिछले साल 200 रुपए किलो थी, इस साल 250-260 रुपए किलो है। महंगी बहुत मिल रही है, इसी वजह से हमें भी महंगी बेचनी पड़ रही है ये मछली। क्या करें, मजबूरी है, और हम चाहते हैं कि मछली रेटो रेट दें हम ग्राहकों को, मगर ग्राहक को हम मुतमिन नहीं कर सकते क्योंकि महंगी मिल रही है, महंगी दे रहे हैं। लोगों का कहना है पिछले साल की निस्बत इस साल मछली की कीमत में इजाफा हुआ है। हुकूमत को चाहिए कि अवाम को महंगाई की मद में रिलीफ दे ताकि लोग जरूरियात जिंदगी की चीजों को बआसानी खरीद सकें। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद इकबाल, सच न्यूज, बहावलपुर। सेवन शरीफ के नवाही गांव सबील में सूफे बुजुर्ग हजरत सैयद इब्राहिम शाह बुखारी के 219वां सालाना उर्स मुबारक की 2 रोजा तकरीबात जारी हैं। रिपोर्ट करेंगे शाहबीर खान। सेवन शरीफ के नवाही गांव सबील में सिंध के अजीम सूफी बुजुर्ग सैयद इब्राहिम शाह बुखारी का 219वां सालाना उर्स मुबारक की 2 रोजा तकरीबात बड़े अकीदत और एहतराम से जारी हैं। फकीर आबद अली सेंच और बिरादरी की जानिब से मजार पर चादर चढ़ाकर उर्स मुबारक का बाकायदा आगाज कर दिया गया। उर्स मुबारक में शमूलियत के लिए इलाके मकीनों के अलावा सिंध भर से ज़ायरीन की कसीर तादाद की आमद का सिलसिला जारी है। मेले के दौरान गांव सबील को दुल्हन जैसा सजाया गया है। बच्चों की तफरीह के लिए मुख्तलिफ झूले, खिलौना, खाने पीने के अशिया के दुकानें और बाजारें लगाई गई हैं, जहां पर आए हुए ज़ायरीन और उनके बच्चे खूब एंजॉय कर रहे हैं। इंतजाम देख रहे हैं आप, बहुत अच्छा है, और ज़ायरीन के लिए खाने का बंदोबस्त है, राश का बंदोबस्त, और आपने देखा है कितनी रश लगी पड़ी है। मुर्शिद है, दूर दूर से आते हैं ज़ायरीन, हम उनके खिदमत गुजार हैं। कैमरामैन रंजन सोलंकी के साथ शमीर खान, ओठो, सच टीवी न्यूज़, सेवन शरीफ। लिया में इंतजामिया इन एक्शन, कब्जा माफिया से अरबों रुपए का 12,000 कनाल सरकारी रकबा वागुजार कर लिया। रिपोर्ट करेंगे जहूर दुरानी। लिया का माहौल अब लैंड माफिया के लिए साजगार नहीं रहा। माजी में सियासी असर रसूख और दबाव के बहस हजारों कनाल एडजस्टमेंट कराई गई सरकारी जमीनें वागुजार कराने के लिए डिप्टी कमिश्नर लिया मुतहरिक 12,000 कनाल सरकारी रकबा की एडजस्टमेंट खारिज कर दी। इस हवाले से सच न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर का कहना था, इस वक्त तक कोई 12,000 कनाल जो रकबा है जो गलत तौर पर एडजस्ट किया गया था गैर कानूनी तौर पर, और लोगों की टाइटलमेंट नहीं थी, उसको चेक करके एक 1 बाय 1 तमाम केसेस को खारिज कर दिया गया है। और इसमें इस हवाले से जो इसकी निशानदेही है वो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के मेंबर इंस्पेक्शन ने इंस्पेक्शन के दौरान की थी, लेकिन काफ़ी अरसे से तकरीबन 10-15 साल से ये इलीगल अलॉटमेंट जो है कायम थी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको चेक करके और हमारे स्टाफ ने बड़ी मेहनत के साथ उन फाइलों को चेक करके और रिपोर्ट्स की हैं और उस पर हमने कार्रवाई की है और उनको खारिज कर दिया गया है। इस दौरान डिप्टी कमिश्नर का मजीद कहना था, किसी को भी सरकारी रकबा हड़प करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। कैमरामैन जुबैर लश्करानी के साथ जहूर दुरानी, सच न्यूज़, लिया। अद्वियात की कीमतों में इजाफे से खैरपुर के इलाके के शहरी भी परेशान हैं। रिपोर्ट करेंगे नियाज अली। नारा के मरकजी शहर चुंडको में जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में मुसलसल इजाफे के बाद मरीज शदीद परेशान दिखाई देने लगे। हेपाटाइटिस, शुगर, ब्लड प्रेशर और दिल के आर्द में मुबतला मरीजों की अद्वियात में एक बार फिर से इजाफे से शहरी मायूस। शहरियों का सच न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि हम इस हुकूमत के दौर में सिर्फ महंगाई से मुकाबला कर रहे हैं। लगता है हुकूमत महंगाई माफिया के सामने बेबस दिखाई दे रही है। जब घर में कोई बीमार पड़ जाए तो डॉक्टर साहबान चेकिंग फीस के साथ साथ महंगी अद्वियात की लंबी लिस्ट हाथ में थमा देते हैं, और मेडिसिन इतनी महंगी होती है कि गरीब की कुव्वत खरीद से जवाब दे जाती है। महंगी अद्वियात खरीद से बाहर होंगी तो इलाज कैसे मुमकिन होगा। हर मेडिकल स्टोर पर मेडिसिन के मुख्तलिफ रेट होते हैं। हुकूमत वक्त से अपील करते हैं कि मरीजों की रोजमर्रा की इस्तेमाल होने वाली अद्वियात की कीमतों में नुमाया कमी करके आवाम तक बराह रास्त रिलीफ पहुंचाया जाए, ताकि गरीब और मजदूर तबका जान बचाने वाली अद्वियात आसानी से खरीद कर सके और अपने मरीजों को बर वक्त इलाज फराहम करने में अहम किरदार अदा कर सके। कैमरामैन जीशान अली मलाह के साथ नियाज अली मलाह, सच टीवी न्यूज़, नारा। इलाकाई खबरनामे से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबर अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट सच टीवी.pk। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए सच।